हम वाक और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के बारे में भारतीय संविधान के अनुच्छेद 19 का पुरजोर समर्थन करते हैं। उदाहरणों, छवियां और संदर्भों सहित यह वीडियो केवल मनोरंजन, सूचना और शैक्षिक उद्देश्यों के लिए प्रदान किया गया है और चैनल किसी भी अवैध गतिविधियों को बढ़ावा या प्रोत्साहित नहीं करता है। हमारा मकसद समाज को जागृत करना है। हमारे यहाँ हिंदी पट्टी में एक कहावत बड़ा ही फेमस है कि चोर चोरी से जाता है पर हेरा फेरी से नहीं जाता है। हे गाइस, मैं आपका दोस्त और होस्ट एक्स मुस्लिम तोहफा मुस्लिम आपका ही चैनल है इंडिया से। चोर और हेरा फेरी ये कहावत मैं अपने ऊपर लागू समझता हूँ। भाई, पहले मैं मोमिन था, 5 वक्त नमाज पढ़ा करता था, जुमे की नमाज, रोजे रखा करता था, सारे अच्छी तरीके से इस्लाम को फॉलो किया करता था। यूट्यूब के ऊपर मैंने अपना चैनल क्रिएट किया, वो भी इस्लामिक चैनल ही है जो अभी आप देख रहे हैं, तोहफा मुस्लिम। जब इस्लाम छोड़कर मैं एक्स मुस्लिम बन गया, फिर भी हेरा फेरी करने की आदत गई नहीं है। यानी हेरा फेरी से मेरा मतलब है कि जो बचपन से सिखाया गया था, मेरे उस्ताद ने, मौलवी साहब ने मुझे सिखाया था। खाना खाने के बाद अल्हम्दुलिल्लाह कहना। घर वालों ने समझाया था, बेटा जब भी छींक आए, आँच छी, अल्हम्दुलिल्लाह कहना। अब ये चीज शुरू से मेरे दिमाग में बैठा हुआ है। अब अचानक से कभी छी बोल दूं, छींक आ जाए, तो जबान से अपने आप ही अल्हम्दुलिल्लाह निकल जाता है। हालांकि बहुत सारे मोमिन हजरात कमेंट करते हैं, आप कमेंट में जाकर देखिएगा कि भाई तू तो मुसलमान कभी था ही नहीं। अबे भाई, अकल के अंधो, अगर मैं मुसलमान नहीं था तो 116 वीडियो जो मेरे प्ले लिस्ट में है, सारे के सारे इस्लामिक वीडियो टॉपिक, इस्लामिक टॉपिक को छुआ है मैंने। कुरान की तिलावत हर कुछ मौजूद है मेरे चैनल पर। 115 वीडियो लॉन्ग फॉर्मेट में, शॉर्ट फॉर्मेट की जो भी वीडियोज है, कम से कम 20 वीडियोज हैं। अब बात करते हैं मुद्दे की। आज आप लोगों के लिए लेकर आया हूं एक्स मुस्लिम साहिल भाई की एक डिबेट वीडियो, जो कि एक पाकिस्तानी पत्रकार है, उसके साथ इंटरव्यू और डिबेट भी है। देखिए, बड़ा ही मजा आएगा। साहिल भाई ने उस पाकिस्तानी पत्रकार को अच्छी तरीके से धोया है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की डिबेट को। चलिए। आज का बेसिकली टॉपिक तो यही है कि जैसे साहिल ने अपने नाम में मेंशन किया एक्स मुस्लिम साहिल, तो साहिल के अगर बैकग्राउंड में थोड़ा सा जाए तो साहिल का जो बैकग्राउंड था वो तबलीग वगैरह, इस्लाम की दावत देना और काफी चीजों में मतलब इनका शुमार आता था इस्लाम में अगर देखें। और रिसेंट हमने देखा कि साहिल के नाम के साथ एक्स मुस्लिम लगा दिया गया। तो साहिल से जानना चाहते हैं, साहिल क्या वजूहात है जो कि आप हिंदुस्तान में पहले तबलीग ये किया करते थे और उसके बाद आपने अपने नेम के साथ एक्स लगा दिया, मतलब आपने इस्लाम छोड़ दिया, क्यों, क्या वजूहात है? जी, जैसे कि आपने बताया कि मैं पहले मुस्लिम था और दावत व तबलीग भी करता था, क्योंकि जाकिर नाइक का फैन था। तो जाहिर सी बात है कि वो तबलीग वाला कीड़ा जो है आ ही जाता है। तो जब मैं टीनेज में पहुंचा तो एक ये ऐसी एज होती है जहाँ पे एक बच्चा जो है वो किसी एक तरफ ज्यादा माइल हो जाता है। तो मेरा रुझान जो है वो दीन की तरफ हुआ और खास करके दीन की दावत देना ये मुझे बहुत अच्छा लगने लगा। तो ये मैं काम कर रहा था और काफी साल तक किया। और वैसे तो मैं देखा जाए तो हमारे जो घर वाले हैं वो तबलीगी है, तो तबलीगी जमात में भी रहा हूँ, उनके हलकों में बैठा हूँ। लेकिन उसके बाद टीनेज में एक बार मैंने शेख मिराज रब्बानी और शेख तौसीफुर रहमान की कुछ सीडीज मेरे दोस्तों ने दिया, वो मैंने सुना। तो उसके बाद फिर आहिस्ते आहिस्ते मैं अहले हदीस हो गया। तो एक तरफ तो मैं इस्लाम की दावत जो गैर मुस्लिम है उनको भी दे रहा था, ऑनलाइन फोरम में या फिर ऑफिस में जब मैं काम करता था वहां पे जो कलीग्स होते थे, जब भी मौका मिलता था, जैसे मौका मिलता था, इस्लाम की तबलीग करता था। और साथ ही साथ जो मुसलमानों में जो कई सारे फिरके हैं, तो चूंकि मैं अहले हदीस हो गया था तो मैं दूसरे फिरके वालों से डिस्कशन करना, मुनाजरे करना, ये भी मैं कर रहा था। असल में होता यह है कि जब आप इस्लाम में रहते हो और बीइंग अ मुस्लिम, आप एक दायरे के अंदर से चीजों को देखते हो, इस्लाम को देखते हो, तो आप इसी में उलझ जाते हो कि भाई कौन सा फिरका सही है, क्या सही है। और इस्लाम में रहने के लिए तो आपको अकल का दखल नहीं होता है, आपको ज्यादा सोचना नहीं होता है, जो बताया गया है वैसे मानना होता है। तो एक इंसान बाहर के पर्सपेक्टिव से आउट ऑफ द बॉक्स आके सोचता नहीं है कि भाई क्या एज अ रिलीजन क्या ये सही है, इसका जो कॉन्सेप्ट ऑफ गॉड है वो सही है, जो फिलॉसफी बताई जा रही है इसमें क्या वो सही है, लॉजिकल है, सेंस बनाती है या नहीं बनाती है। तो जब तक आप अंदर रहते हो ये सारी चीजों पे आप ध्यान नहीं देते। और मैं भी ऐसी था, अंदर से इसको देख रहा था, अंदर की जो उलझने थी, लोगों से बात करना, ये कौन सा फिरका सही है, ये सारी चीजें ही चल रही थी। लेकिन जैसे जैसे
मैच्योरिटी आती है इंसान के अंदर, और माहौल हम देखते हैं कि हर जगह पे मुसलमानों का नाम खराब है, टेररिस्ट अटैक्स हो रहे हैं, अक्सरियत अगर आप देखें तो मुसलमानों का नाम है, रिलीजन के नाम पे जो अटैक्स हो रहे हैं मोस्टली वो सारे उसमें हम देखते हैं मुसलमान आ जाते हैं। लेकिन फिर वहां पे हम ये लोगों को कहते हैं, और मैं भी यही कहता था कि भाई इस्लाम सच्चा है, मुसलमान जो है उनके अंदर खराबी हो सकती है, ये उनका पर्सनल अमल है, लेकिन ये हम कहते थे। लेकिन बहुत सारी चीजों पे जब गौर तलब करने लगे, और चूंकि मैं ये डिबेट्स करता था ऑनलाइन, तो सामने से भी जब आप किसी के बारे में कुछ बुरा बताओगे तो जाहिर सी बात है वो भी आपके अंदर क्या बुराई है वो बताएगा। तो वो चीजें सामने आती थी, लेकिन ईमान इतना मजबूत था कि वो एक दिन थोड़ा ऐसा सोचने में लग जाता क्या यार ऐसी है, बाद में फिर ईमान गालिब आ जाता और वो डाउट जो चले जाते। जैसे जैसे मेरे अंदर मैच्योरिटी आने लगी और मैं चीजों को इस्लाम के दायरे से निकल कर देखने लगा, तो बिल्कुल साफ हो गया कि इस्लाम एक कल्ट है, और ये कोई आपको लॉजिकल ना फिलॉसफी देता है, ना इसमें जीने का तरीका या इंसानियत के लिए कुछ भलाई है, बल्कि अगर आप देखें तो इसमें कमियां और बुराई है। तो मेरे जैसा इंसान जो है वो जो गलत चीज है उसको सही समझ के मुनाफिकत वाली जिंदगी इख्तियार नहीं कर सकता था, तो मैंने फिर इस्लाम छोड़ दिया फाइनली। स्टार्टिंग में मेरा कोई प्लान ऐसा नहीं था कि इस्लाम छोड़ने के बाद मैं चैनल बनाऊंगा। 1-1.5 साल तक तो मैं ऐसे ही था, फिर घर में बहुत सारे प्रॉब्लम्स हुए, उनको मालूम पड़ा, बहुत ज्यादा दिक्कतें होने लगी। फिर उसके बाद फिर मैं थोड़ा मतलब घर पे भी चुप बैठ गया। लेकिन मैंने सोचा यार कि जब इस्लाम में रहते हुए मैं लोगों को इस्लाम की दावत दे रहा था, तो अब जब मुझे हकीकत पता चली है तो क्यों ना मैं लोगों को इसमें क्या है इसकी हकीकत रेफरेंसेस के साथ और दलाइल की रोशनी में लोगों के सामने रखूं, और उनको भी मौका दूं कि भाई आओ और मेरी बातों को गलत साबित कर। तो मैंने अपना फेस पहले रिवील नहीं किया था, मैंने चैनल ओपन किया, वहां पे फिर मैं लाइव स्ट्रीमिंग करने लगा। लेकिन चूंकि मैं अपने मोहल्ले में बहुत ज्यादा फेमस था इन चीजों को लेके, इस्लाम की तबलीग करना ये सब और मुनाजरे करना, तो जो मेरा एक मुनाजरे का ग्रुप था मुसलमानों का, उनके अंदर जो मेंबर्स थे यानी मेरे दोस्त, वो मेरी आवाज पहचान गए स्ट्रीम की, और उसके बाद फिर आहिस्ता आहिस्ता उन्होंने मेरी आइडेंटिटी लीक की। और किसके जरिए से लीक की? आपके पाकिस्तान में रहते हैं मुफ्ती फजल हमदर्द साहब, उन्होंने फिर मैं क्या करता था और कहाँ रहता था, वो एरिया का एड्रेस, क्या पढ़ाई की, सब उन्होंने मेरी डॉक्सिंग की, जिसकी वजह से मुझे अपना घर बार एरिया फैमिली सब छोड़ के वहां से निकलना पड़ा सिक्योरिटी रीजन की वजह से। फिर थोड़े दिन मैंने अपना चैनल जो है वो नाम चेंज कर लिया, लेकिन चूंकि मेरे अंदर वो कीड़ा था लोगों से बात करने का, बताने का, तो मैं फिर से आया रिटर्न। और उसके बाद फिर इंडिया टीवी पे मेरा अपीयरेंस हुआ, करोड़ों लोगों ने उस शो को देखा मौलानाओं के साथ, और उसके बाद फिर यानी बहुत सारे मुझे लोग जानने लगे, सब्सक्राइबर्स मेरे बढ़े, और हर हफ्ता मैं 2 दिन मोमिनों के साथ ट्यूसडे और फ्राइडे रात 9:30 बजे इंडिया टाइम में स्ट्रीम करता हूँ। अलग अलग टॉपिक हम चूज करते हैं और पूरा मौका देते हैं मोमिनों को कि आओ हमारी बात को रेफरेंसेस के साथ रद्द करो। मैं एक चीज आपको बोलना चाहता हूँ अनम जी, लास्ट चीज, क्योंकि जो हमारे जैन भाई है उनको भी मौका देना है आपको। लास्ट चीज मैं ये कहना चाहता हूँ कि मैं मुसलमानों से बिल्कुल नफरत नहीं करता हूँ, मुझे मुसलमानों से अब भी उतना ही प्यार है जितना पहले था। मेरा प्रॉब्लम मुसलमान नहीं, मेरा प्रॉब्लम इस्लाम है, तो मैं इस्लाम पे बात करता हूँ। और ये बात बोलना मुझे जरूरी लगा कि मुझे मुसलमानों से कोई यानी वो दुश्मनी या हेट इस तरीके से नहीं है। मैं समझता हूँ मुसलमान जो है वो इस्लाम के फर्स्ट विक्टिम है, और उनको इस्लाम पता ही नहीं है। अक्सरियत मुसलमानों की, इन्होंने कुरान को पढ़ा ही नहीं है तर्जुमे के साथ, और रसूलुल्लाह की जिंदगी को इन्होंने देखा ही नहीं है। तो ये तो मौलवी हजरात है जो इनको भेड़ की तरह क्या कहते हैं उसको चरा रहे हैं। वरना अगर मुसलमान अगर वाकई में थोड़ा सा अकीदत की पट्टी हटाकर इस्लाम को पढ़े, सोचे, समझे, तो मैं समझता हूँ कि कोई भी लॉजिकल इंसान इस्लाम में रह नहीं सकता, उसको इससे बाहर निकलना पड़े।
थैंक यू सो गुड मच। गुड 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 बिल्कुल सही एक्सप्लेन साहिल। जैन की साहिल तरफ भाई। बढ़ते हैं। जैन, आप मुझे बताएगा, जिस तरह से साहिल ने ये सारी बातें कही हैं, इस्लाम के बारे में बताया है और ये तक कह दिया है कि मैं रेफरेंसेस सूरा की बता के मतलब दलाइल दे सकता हूँ, चीजों को एक्सप्लेन कर सकता हूँ, तो आप एग्री करते हो इन सारी चीजों से? नहीं देखिए, हर बंदे का डिफरेंट एक्सपीरियंस है। साहिल भाई का कैसा एक्सपीरियंस रहा है मुझे तो नहीं आइडिया। और मैं एक दो सवाल करूंगा, लेकिन उससे पहले इनके जो सवाल जवाबात हैं उनमें से एक दो चीजें मैं ऐड कर दूंगा। अ, एक तो इन्होंने कहा कि ये पहले ये समझते थे कि मुसलमान जो हैं वो गलत नहीं है, इस्लाम गलत है, या पहले समझते थे कि मुसलमान गलत हो सकता है, इस्लाम गलत नहीं है। तो इसका मतलब ये है कि जब तक ये इस्लाम में रहे हैं फिर ये भी दहशतगर्द रहे हैं। अब आगे इन्होंने तौबा की है और अब इनकी दहशतगर्दी वो जो है वो सारी खत्म हुई है। इन केस यानी अब जो बंदा इस्लाम में है वो सारे के सारे जो है वो सीने से बांध बांध के तो लगे फिर रहे हैं यहाँ पर। और इनको फिर ये भी देखना चाहिए ना कि फिर जो दूसरे श्रीलंका में जो सारे अटैक होते रहे, न्यूजीलैंड में जो मस्जिद में जाके जिसने अटैक किया, जो स्पेन में अटैक हुए, जो वॉर लड़ी गई, टू वर्ल्ड वॉर्स, वो सारी मुसलमान ही लड़ते रहे होंगे। फिर यही है पूरी दुनिया में, बाकी तो सबके सब अमन पसंद है। मुसलमानों से ये सारी चीजों का आगाज हुआ है। उससे पहले तो लड़ाई होती ही नहीं थी, उससे पहले तो स्टेट का कोई सिस्टम ही नहीं था, उससे पहले तो कोई लोग जगहों को फतेह ही नहीं करते होंगे। ठीक है, कैसरो कसरा जो थे वो भी मुसलमान होंगे, वो सारे के सारे जो खजाने थे वो मुसलमानों के पास ही थे। जंगो जदल तो आके शुरू ही मुसलमानों ने किया। उससे पहले तो पूरी दुनिया इतनी अमन का गहवारा थी कि जन्नत इसी दुनिया को कहते थे, इससे अलावा तो कोई जन्नत का कंसेप्ट ही नहीं था। तो एक तो ये बात है। और दूसरी बात जो भाई से मैं एक सवाल करना चाह रहा हूँ, वो ये है कि मुझे सिर्फ ये अपनी पोजीशन क्लियर कर दें कि भाई आप अभी किसी रिलीजन में हैं या आप एथिस्ट हैं, एग्नोस्टिक हैं, क्या हैं? मुझे सिर्फ अपनी पोजीशन का आपकी का आइडिया हो जाए तो फिर मैं आपको शायद आपको बेहतर जवाब दे सकूं। देखिए, मैंने क्या कहा था कि ये जो कह रहे कि क्या हर मुसलमान सीने पे बम फोड़ देता है, मैंने इसका जवाब पहले ही दे दिया था कि मुसलमान तो इस्लाम को जानता ही नहीं है, उसको तो जितना बताया जा रहा है वो उतना करता है। अगर एक इंसान असल इस्लाम में फॉलो करेगा तो जो ISIS करता है, जो हमास करता है, वो करेगा उनके नजदीक और मेरे नजदीक भी। सर मेरे बीच में ना बोले, मैं पोजीशन भी क्लियर कर दूंगा, आप बिल्कुल फिक्र ना करें जैन भाई। आप हिम्मत हौसला रखिए सुनने की, क्योंकि मेरा एक्सपीरियंस ये रहा है कि जब इस्लाम की हकीकत बताई जाती है तो मोमिन हजरात बिल्कुल बर्दाश्त नहीं कर पाते। थोड़ा हौसला रखिए। तो आपको मेरे बैकग्राउंड नहीं पता, मैं फिलोसफी का तालिब इल्म हूँ, मैंने फिलोसफी पढ़ी है और मैं ये सारी चीजें फिलोसफी, इस्लाम की फिलोसफी पे अगर आपको कभी लगे तो मेरे चैनल पे आके डिस्कशन कर लेना। कितनी घटिया फिलोसफी है ये मैं आपको साबित कर दूंगा। खैर, मुझे बोलने का मौका दीजिए, बीच में ना बोलिए, थोड़ा तहामुल से सुनिएगा। तो मैंने तो पहले, और म्यूट कर लीजिए ना जैन भाई, आपके वहां से डिस्टर्बेंस आ रहा है जी। मैंने जैसे पहले ही बता दिया कि सारे मुसलमान जो है उन्होंने तो इस्लाम को पढ़ा ही नहीं है, वो जानी नहीं है, वो देखे ही नहीं है। जो पढ़ लेता वो या तो आतंकवादी बनेगा या तो फिर उसको जो है वो मुनाफिकत वाली जिंदगी इख्तियार करनी पड़ेगी। आप देखिए कि ये कह रहे हैं कि बाकी लोगों ने भी किया है एज अ रिलीजन, यानी कौन सा खुदा कहता है कि भाई तुम दुनिया पे कब्जा करो और वहां पे हुकूमत सिर्फ और सिर्फ इस्लाम की रहेगी और जो नहीं मानेगा उसके साथ तुम लड़ाई करो। आप देखिए सूरह तौबा सूरह नंबर 9 आयत नंबर 29 क्या कहती है, मैं आपके सामने पढ़ देता हूँ। क़ातिलुल्लज़ीना ला युमिनूना बिल्लाहि वला बिल यौमिल आखिर वला युहर्रिमूना मा हर्रमल्लाहु व रसूलुहु वला यदीनु दीनल हक़ वला यदीनु दीनल हक़ मिनल्लज़ीना ऊतुल किताब हत्ता युअतुल जिज़यता अन यदिन व हुम सागिरून। ये खुदा कह रहा है, क्या कह रहा है? फाइट अगेंस्ट दोज हु नॉट बिलीव इन अल्लाह। और मैं उर्दू में पढ़ लेता हूँ ताकि जो व्यूअर्स है उनके भी समझ में आ जाए। जंग करो अहले किताब में से उन लोगों के खिलाफ जो अल्लाह और रोज आखिर पर ईमान नहीं लाते और जो कुछ अल्लाह और इसके रसूल ने हराम करार दिया है इसे हराम नहीं करते और दीन हक को अपना दीन नहीं बनाते। इनसे लड़ो यहाँ तक कि वो अपने हाथ से जिजिया दे, छोटे बनकर रहें। आप बताइए कि ये खुदा जो है ये किस तरीके का खुदा है जो लड़ाई की यानी तालीम दे रहा है कि भाई जो अल्लाह और उसके रसूल पे नहीं मानते, कयामत के दिन पे नहीं मानते, इनके साथ तुम जो है वो लड़ाई करो यहाँ तक कि वो जिजिया दे।
یہ کون سا کانسیپٹ ہے کہ بھائی اگر اسلام قبول نہیں کرو گے, رسول اللہ کی حدیث ہے 3 آپشن دیتے تھے, یا تو اسلام قبول کرو, یا جزیہ دو, یا جنگ کے لیے ریڈی ہو جاؤ. تو یہ جو کانسیپٹ آ رہا ہے لڑائی کا, یہ باقی لوگ جو کر رہے ہوں گے وہ انڈیویجول ان کا عمل ہوگا, لیکن یہاں تو یہ ریلیجن کے پاس سے آ رہا ہے. حماس نے کیا کیا؟ حماس نے عورتوں کو پکڑا, سلیوز بنایا. یہی کام جو ہے رسول اللہ بھی کر رہے تھے, ان کے صحابہ کر رہے تھے. صحیح بخاری کی حدیث نمبر 2229 آپ پڑھیے, وہاں پہ صاف آپ کو نظر آئے گا کہ سلیوز کے ساتھ وہ لوگ سیکس کرتے تھے, بیچتے بھی تھے. رسول اللہ نے خود بنو قریظہ کے جو عورتیں تھی, جو باندیاں تھی, لونڈیاں تھی, ان کو نجد کے بازار میں بیچا ہے, ان سے اسلحہ خریدا. تو کیا یہ ایک اچھے انسان کا کام ہے؟ کیا ایک اچھا خدا ہے جو سورہ مومنون سورہ نمبر 23 آیت نمبر 1 سے 6 پڑھیے آپ, مومنوں کی صفت اللہ بتا رہے ہیں, وہاں پہ اجازت دے رہے ہیں کہ آپ اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرے سوائے اپنی بیویوں یا اپنی لونڈیوں کے. یہ کون سا خدا ہے جو قرآن میں عورتوں کے لیے ایسی بات کر رہا ہے کہ آپ ان کے ساتھ جو ہے سیکس کر سکتے ہو بنا شادی کے؟ اور دوسری چیز جو انہوں نے مجھ سے پوچھا کہ بھائی آپ کیا مانتے ہیں, کیا آئیڈیالوجی ہے؟ بھائی میں ایک اپنی نئی آئیڈیالوجی بنا رہا ہوں جس کا نام ہے ساحلزم. اس آئیڈیالوجی میں ہمیں اس بات سے فرق نہیں پڑتا کہ خدا ہے یا نہیں ہے. ایک انسان کو اس بات سے کوئی فرق نہیں پڑتا, اس کی زندگی میں کوئی میجر ایسا ڈیفرنس نہیں آ جائے گا یہ جان کر کے خدا ہے یا نہیں ہے. ہم سوسائٹی میں رہتے ہیں, ہمیں چاہیے کہ سوسائٹی کو بیٹر کرے. سوسائٹی ایوالو ہوتی رہتی ہے, اور اسی وجہ سے آپ دیکھیے کہ سعودی عرب, دبئی, قطر اور یو اے ای, یہ سارے لوگوں کو بھی سمجھ میں آ گیا ہے کہ اسلام ایک آؤٹ ڈیٹڈ مذہب ہے, اس کے قانون شریعہ آؤٹ ڈیٹڈ ہے. وہ لوگ خود اس سے نکل رہے ہیں. ایم بی ایس نے کیا کیا, کتنے سارے قوانین جو ہے وہ چینج کر دیے, وہاں پہ چینجز آ رہے ہیں. کیوں آ رہے ہیں؟ بیکاز دے نو دیٹ اٹ وونٹ گوئنگ ٹو ورک. اگر ہم شریعہ لاگو کریں گے, اسلامک لا فالو کریں گے, تو بھائی وہ سسٹین نہیں کر سکتے. کون سا ایسا کنٹری ہے پوری دنیا میں آپ بتائیے جو 100% شریعہ کو لاگو کر رہا ہے؟ کوئی نہیں کر سکتا, کیونکہ ان کو پتا ہے کہ یہ آؤٹ ڈیٹڈ ہے. تو میں نے اپنی آئیڈیالوجی بھی بتا دی, میں نے رسول اللہ کے اور اللہ کے کیریکٹر کے بارے میں بھی بتا دیا. زین بھائی کو اگر کچھ کہنا ہے تو کہہ سکتے ہیں. دیکھیں, آپ نے کہا کہ ایز اے ریلیجن یا ریلیجیس جماعت کے طور پہ کوئی بھی دنیا میں آپ نے دیکھا کوئی لڑائی نہیں. پھر آپ نے زائنزم کو نہیں پڑھا ہوگا, ٹھیک ہے, پھر آپ نے آر ایس ایس کی آئیڈیالوجی کو نہیں پڑھا ہوگا, اور ایسی ہزاروں اور مثالیں ہیں پوری دنیا کے مذاہب میں. آر ایس ایس کا آپ نے نام لیا ہے زین بھائی, آر ایس ایس کا نام لیا ہے, ذرا مجھے بتائیے آر ایس ایس یہ کہتا ہے کہ بھائی ساحل بھائی, اگر آپ میرے درمیان میں بولیں گے تو پھر میں آپ کے درمیان میں بولوں گا. بات تو پھر وہی. ریئلی سوری, آپ بولیے. تھینک یو سر, تھینک یو سو ویری مچ. اچھا, اب اس کے بعد آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو اسلامزم ہے وہ ہم نے مولویوں سے سیکھا ہے. تو اگر آپ اسلام کے اوریجن کو جانتے ہیں تو اسلام جو ہے وہ اسلام میں ملاازم کا کنسیپٹ ہی نہیں ہے, ٹھیک ہے. یہ جو مولوی حضرات یا دوسرے, اسلام میں جو پہلی شرط آتی ہے وہ یہ شرط آتی ہے کہ ہر شخص کو اتنا علم حاصل کرنا اس پہ فرض ہے. دیکھیں, یہ سنت یا نفل نہیں ہے, یہ فرض ہے کہ اس کو جائز ناجائز, حلال حرام اور اچھے برے کی تمیز ہو جائے. یہ اس پہ فرض ہے, اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے. یہ اس نے کسی مولوی سے نہیں سیکھنا, یہ اس نے کسی مدرسے سے نہیں سیکھنا, یہ اس کی پرسنل ڈیوٹی ہے. یہ کسی مولوی کے پاس جانے کی ضرورت نہیں اس کو. اس وجہ سے اب آپ کو اگر اسلام کے کانٹیکسٹ کا پتہ ہو, اسلام کی ہسٹری کو اگر آپ پڑھیں, تو جب اسلام آیا تھا تو تب کرسچینٹی جو تھی وہ اپنے عروج پر تھی, ٹھیک ہے. کرسچینٹی کا جو مین فوکس تھا اس میں جو چرچ تھا اس کی ڈومیننسی تھی. سارا کا ساری اتھارٹی جو ہے وہ چرچ کے پاس تھی, وہ پاپ کے پاس تھی. اسلام اس چیز کو چیلنج کرتا ہے, ٹھیک ہے. اسلام پاپزم کو ختم کرنے کا خیال رہتا ہے, ٹھیک ہے. آپ نے دیکھا میگنا کارٹا کو, اگر آپ نے ہسٹری پڑھی ہو, میگنا کارٹا میں جب اتھارٹیز کو ڈیفائن کیا گیا اور جب عام شخص کو اتھارٹی دی گئی انسٹیڈ کے چرچ یا پاپ کو دی جائے, تو اس کو جب ختم کیا گیا تو اس سے بہت پہلے 500 یعنی 6ٹھی صدی میں اسلام نے اس چیز کو ڈیفائن کر دیا کہ عام آدمی کے پاس یہ اختیار ہونا چاہیے. یہ کسی جو ہے وہ پاپ, جو مولوی اور یہ جو چیزیں ہیں یہ ود دا پیسج آف ٹائم آئی ہیں. یہ چیزیں جو ہیں یہ کلچرل ٹچ ہیں. یہ ملاازم کا ہونا,
کیونکہ بعض کرسچن جو ہیں وہ اسلام میں آئے تو انہوں نے کرسچینٹی کی کچھ چیزیں نہیں چھوڑی، بعض ہندو اسلام میں آئے انہوں نے ہندوازم کے وہ کلچرل چیزیں نہیں چھوڑی. تو بہت سی چیزیں ایسی ہیں جو کلچرل ہیں، اس کو آپ اسلام کے ساتھ ایسوسیٹ کر ہی نہیں سکتے. تو اسلام کا اوریجن اگر آپ نے پڑھا ہے اور آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ نے بڑی ڈیٹیل میں پڑھا ہے اور قرآن کے آپ ریفرنسز بھی دے رہے ہیں، بہترین بات ہے اگر آپ نے پڑھا ہوا ہے. تو دوسری بات ایک تو یہ چیز ہوگی کہ اسلام جو ہے وہ اس کنٹیکسٹ میں چیزوں کو نہیں لے رہا یا اس کنٹیکسٹ میں چیزیں نہیں بتا رہا، لیکن جو کلچرل ایسوسیشن ہے مختلف لوگوں کی، وہ جو ہے وہ اس کو اپنے حساب سے اپنے سیاق و سباق جو ہے سیاق و سباق کے تحت جو ہے وہ بیان کرے. اور دوسری چیز آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ مسلمان نہیں ہیں، تو میرا جو خیال یہ ہے کہ ابھی تک ہم جتنے بھی میرے لوگوں سے انٹریکشن ہوا ہے وہ جس چیز پہ پراؤڈ کرتے ہیں نا اس کو وہ اپنی سی وی میں مینشن کرتے ہیں. یعنی اگر میں بلڈ ڈونر سوسائٹی کا پریزیڈنٹ رہا ہوں جی سی میں لاہور میں، تو میں ہمیشہ لکھوں گا کہ ایکس پریزیڈنٹ بلڈ ڈونر سوسائٹی. آپ لکھتے ہیں ایکس مسلم، اس کا مطلب یہ ہے کہ کہیں نہ کہیں آپ یہ ایسوسیشن چاہتے ہیں، آپ کو کہیں نہ کہیں اس پہ پراؤڈ ہے. کیونکہ اگر آپ یہ نہیں نہ لکھیں گے تو لوگ آپ کو سننا بند کر دیں گے. ٹھیک ہے، لوگوں کو کوئی انٹرسٹ ہی نہیں ہے سائلزم میں، لوگوں کا خیال ہی نہیں ہے سائلزم کی طرف، لوگوں کو کچھ لینا دینا ہی نہیں ہے سائلزم سے. میں آج یہاں پہ زینزم لکھنا شروع کر دوں تو لوگوں کو کوئی انٹرسٹ نہیں ہے اس چیز میں. لوگ اگر آپ کو سنتے ہیں تو وہ اس لیے نہیں سنتے کہ ان کو سائلزم میں کوئی انٹرسٹ ہے، لوگ آپ کو اس لیے سنتے ہیں کیونکہ آپ نے یہ بڑا سا ایکس مسلم لکھا ہوا ہے. تو آپ کی یہ جو ایسوسیشن ہے نا، یہ آپ کی سی وی میں ایک ایڈیشن ہے جو آپ مسلسل کر رہے ہیں. میں اس کو کوئی لڑائی والے انداز میں نہیں کر رہا، میرے آپ بھائی ہیں اور میں اس معاملے میں بڑا براڈ مائنڈیڈ ہوں. ہر شخص کو یہ اختیار ہے وہ اپنی مرضی کا مذہب رکھے، اپنی مرضی کا فرقہ رکھے، اپنی مرضی کے بلیف سسٹم رکھے. دیکھیں اگر آپ سائلزم کو کر رہے ہیں تو یہ بھی ایک بلیف سسٹم ہے، اسلام بھی ایک بلیف سسٹم ہے. یہ انسان پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ وہ اپنی ریزننگ کو، جیسے آپ کہتے ہیں آپ نے اپنی ریزننگ کو یوز کیا، آپ نے اپنے دماغ کو یوز کیا، آپ کو لگا اسلام میں یہ چیزیں غلط ہیں. یہ نہیں ہو سکتا کہ کوئی دین مکمل طور پہ غلط ہو جائے، یہ نہیں ہو سکتا کہ ایک دین مکمل طور پر صحیح ہو جائے. کچھ فالس ہوتے ہیں، وہ کسی بھی جگہ پہ کسی بھی مذہب میں آپ کو ہزاروں نکال کے دے سکتا ہوں. جو مرضی دنیا کا مذہب لے آئیں، جو مرضی دنیا کا فرقہ لے آئیں، ایون آپ کا جو سائلزم ہے اس میں بھی ہزار قسم کے نقائص ہوں گے، لیکن اس کی بیس پہ کسی دوسری جو کمیونٹی ہے اس کو ریڈیکیول کرنا میرے خیال میں یہ چیز اچھی نہیں ہے. اور ساری کی ساری جو آپ کہہ رہے ہیں جو لوگ آپ کو فالو کرتے ہیں، آپ دیکھیے گا کہ اس میں میجورٹی جو ہے وہ ایکسٹریمسٹ لوگ ہوں گے جو ایکسٹریمزم کا فروغ چاہتے ہیں. اگر آپ اس میں کوئی پازیٹیو چیز کر رہے ہوتے اور اس سے کوئی پازیٹیوٹی آ رہی ہوتی معاشرے میں، میرا نہیں خیال کہ آپ کے اس ایکس مسلم سائلزم پر کی وجہ سے کوئی پازیٹیوٹی آئے گی، کوئی امن آئے گا. آپ جنگ کے خلاف ایک اپنا نظریہ دے رہے ہیں، آپ لڑائی کے خلاف ایک اپنا نظریہ دے رہے ہیں، بالکل پازیٹیولی چیز بتا رہا ہوں. آپ ویسے تو لڑائی کے خلاف دے رہے ہیں لیکن سر اس سے اتنا امن سارا مجھے بول آتا دیں گے نظر نہیں آ تو رہا. اس میں بہت سارا پوائنٹ پھر مس ہو جائے گا اگر اتنا سارا آپ بول دیں گے تو. ضرور آپ بولیے ساحل بھائی، آپ ضرور بولیے. جی اچھا، جو آپ نے پہلی بات کی کہ بھائی اسلام میں ملا کا کانسیپٹ نہیں ہے، میرے خیال سے آپ نے قرآن صحیح سے نہیں پڑھا ہے. اللہ خود کہتے ہیں فَاسْأَلُوا أَهْلَ الذِّكْرِ إِن كُنتُمْ لَا تَعْلَمُونَ، سوال کرو اہل علم سے اگر تم نہیں جانتے. اسی طریقے سے اللہ کے رسول کی ایک حدیث ہے توڑ کہ جواب. علماء جو ہے وہ انبیاء کے وارث ہوتے ہیں. آپ مجھے خود بتائیں، آپ کہہ رہے ہیں کہ ایک مسلمان کو خود جا کے پڑھنا چاہیے کیا حلال ہے کیا حرام ہے. کہاں سے پڑھے گا جب اس کو عربی نہیں آتی ہے؟ کہاں سے پڑھے گا جب قرآن اتنا ایمبیگوس اور یعنی اتنی کیا کہتے ہیں اس کو، اتنی انکمپلیٹ کتاب ہے، وہ کہاں سے اس کو سمجھ میں آئے گا؟ اگر ایسا ہی تھا تو یہ جو سارے فرقے بنے ہیں، اور آپ جیسے کتنے لوگ ہوں گے اکا دکا، جو اکثریت ہے مسلمانوں کی وہ اپنے علماء پہ بھروسہ کرتی ہے، آنکھ بند کر کے کرتی ہے. کیونکہ نہ قرآن کو سمجھا جا سکتا ہے نہ حدیثوں کو سمجھا جا سکتا ہے. آپ خود دیکھیے کہ ایک چیز جو ایک فرقے میں حلال ہے وہ دوسرے فرقے میں حرام ہے. ایک وہاں جو حرام ہے وہ یہاں حلال ہے. ایک وہاں جو صحیح ہے وہ یہاں پہ غلط ہے. یہاں پہ جو صحیح ہے وہ وہاں پہ غلط ہے. اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی بنیاد یہ ہے کہ قرآن کو سمجھا نہیں جا سکتا، یہ ایک ایمبیگوس کتاب ہے. دوسری چیز آپ نے یہ کہی کہ بھائی مجھے فرق نہیں پڑتا کہ آپ
کوئی انسان جو ہے کسی مذہب کو مانتا ہے، بھائی آپ کو فرق نہیں پڑتا ہوگا کیونکہ آپ ایک اچھے انسان ہوں گے، لیکن آپ دیکھیے کہ جو آپ کے بیسٹ رول ماڈل ہے وہ کیا کہتے ہیں؟ وہ کہتے ہیں کہ جس نے اپنا دین بدل دیا اس کو قتل کر دو۔ اسلام میں تو ایک انسان جو اسلام چھوڑ دیتا ہے اس کی سزا تو موت بتائی گئی ہے، اور میں حدیثوں کی پوری لائن لگا سکتا ہوں آپ کو جس میں یہ والا قول جو ہے آپ کو مل جائے گا رسول اللہ کا کہ جس نے صحیح ہے، اسلام چھوڑ دیا اس کو قتل کر دو۔ اور حضرت علی نے تو باقاعدہ جو زندیق تھے، ایتھیسٹ تھے، ان کو زندہ جلوا دیا۔ صحیح، ارے بھائی یہ کس طریقے کے لوگ ہیں؟ زندہ جلوا دیا۔ پھر جب کیا نام ہے ان کا، ابن عباس یا غالباً کوئی ایک صحابی ہے، میرے کو حدیث وہ دیکھنا پڑے گا، وہ کہتے ہیں کہ بھائی اگر حضرت علی کی جگہ پہ میں ہوتا تو میں زندہ نہیں جلاتا بلکہ میں ان کو قتل کر دیتا، کیونکہ اللہ کے رسول نے کہا ہے کہ کسی کو اللہ کی سزا مت دو، یعنی جلانے والی۔ تو آپ ایک اچھے انسان ہوں گے، آپ کے نزدیک فریڈم آف سپیچ، فریڈم آف ایکسپریشن، فریڈم آف ریلیجن ہوگا، لیکن اسلام کے نزدیک نہیں ہے۔ اسلام کے نزدیک تو جو اسلام چھوڑ دے اس کو قتل کرنے کی سزا ہے۔ یہ آپ کی بات کا جواب۔ تیسری چیز، میں نے آپ سے سیکس سلیوری کے بارے میں کچھ حوالے دیے تھے، آپ کے رسول، آپ کے صحابہ، آپ کا اللہ اس کو الاؤ کرتا ہے اور خود یہ اس میں انوالو تھے۔ اس پہ آپ نے کوئی جواب نہیں دیا کہ ایک اچھا خدا وہ اس بات کی اجازت کیسے دے سکتا ہے، اور ایک بیسٹ رول ماڈل وہ ان چیزوں میں کیسے رہ سکتا ہے۔ اس کا آپ کے پاس کوئی جواب نہیں ہے۔ تیسری چیز جو میں نے بتایا کہ بھائی یہ جو سورہ توبہ کی آیت نمبر 29 کا میں نے حوالہ دیا کہ یہ کیسا خدا ہے جو یہ کہتا ہے کہ جو اس کو نہ مانے، اس کے دین کو نہ مانے، قیامت کے دن کو نہ مانے، ان کے ساتھ لڑائی کرو یہاں تک کہ وہ ذلیل ہو کے تمہیں جزیہ دے۔ یہ کیسا خدا ہے بھائی؟ تو ایسے خدا کو ایک نارمل انسان یا ایک اچھا انسان کیسے مان سکتا ہے؟ اور دوسری چیز، آپ نے کہا کہ ریڈیکیول نہیں کرنا چاہیے کسی بھی چیز کو، تو بھائی آپ کے رسول اللہ نے کیا کیا؟ آپ سورہ انعام سورہ نمبر 6 آیت نمبر 108 ہاں 106 یا 108 اس میں آپ پڑھیے کہ وہاں پہ اللہ کہتا ہے کہ بھائی دوسرے کے خداؤں کو گالی نہیں دو کیونکہ وہ آپ کے خدا کو جو ہے وہ گالی دینا سٹارٹ کرتا ہے۔ اگر آپ اس کی تفسیر میں پڑھے تفسیر ابن کثیر، وہاں پہ آپ کو مل جائے گا کہ رسول اللہ جو ہے وہ مشرکین مکہ جو تھے، قریشی تھے، ان کے خداؤں کو گالیاں دے رہے تھے۔ یہ کیسے رسول ہے؟ آپ نے کہا ریڈیکول نہیں کرنا چاہیے۔ رسول اللہ نے پوری لائف، اور اللہ خود تو ریڈیکول کرتا ہے دوسرے مذہبوں کے بارے میں۔ اگر ریڈیکول نہیں کرنا چاہیے تو تم دوسرے کے خداؤں کو جھوٹا خدا کیوں کہتے ہو؟ مت کہو، آپ اپنے اللہ کو ماننا ہے مانو، کوئی مشکل نہیں، لیکن دوسرے کے خداؤں کو باطل، جھوٹا، بت اور یہ نہ وہ کیوں کہتے ہو؟ تو یہ چیزیں آپ لوگوں پہ سوٹ نہیں کرتی، شوبھا نہیں دیتی کہ آپ خود ریڈیکیول کرو اور دوسرا کوئی بولے تو آپ کو مرچی لگ جائے۔ اور صحیح ہے، تیسری صحیح ہے، اور ایک بات آپ نے کہی کہ سائلزم کو سے فرق نہیں پڑتا ایکس مسلم۔ بھائی آئی ایم پراؤڈ ٹو بی کالڈ ایز ایکس مسلم، اور میں نے کیوں نام رکھا ہے؟ وہ اس وجہ سے رکھا ہے کیونکہ اکثر مسلمانوں کو یہ ایک دھوکا ہوا ہے، یہ غلط فہمی ہے کہ بھائی اسلام کوئی چھوڑ ہی نہیں سکتا۔ او بھائی دھڑلے سے چھوڑ رہے لوگ۔ پیو ریسرچ کا آپ سروے دیکھیے، اس میں انڈیا میں ریسرچ کیا گیا، اس کے حساب سے تقریباً 1,20,00,000 لوگ اسلام چھوڑ چکے۔ ہمارے چینلوں پہ ہر سٹریم میں لگ بھگ 2 سے 3 لوگ آتے ہیں اور کہتے ہیں کہ بھائی آپ کو سن کے ہم نے اسلام چھوڑ دیا۔ اس میں کچھ ایسے بھی آتے ہیں، طالبان والے بھی آتے ہیں کہ بھائی میں اس میں تھا، میں نے چھوڑ دیا، اور ایسے بھی آتے ہیں کہ بھائی میں یہ جہاد کی چکر میں جانے والا تھا، اچھا وہ آپ کا چینل مل گیا، چھوڑ دیا میں نے۔ تو آئی ایم پراؤڈ ٹو بی کالڈ ایز ایکس مسلم، اور مجھے لگتا ہے کہ کسی کو بھی اس بات سے چڑ نہیں ہونا چاہیے۔ ہاں جو میں باتیں کر رہا ہوں اس کو اگر دلیل کے روشنی میں آپ رد کر سکتے ہیں تو کرے، ورنہ ہم تو اپنا کام کر رہے ہیں اور آگے بھی کرتے جائیں گے۔ تھینک یو۔ اسی بات ہے، یہ ڈیبیٹ جو ہے یہ کبھی بھی ختم نہ ہونے والی ہے، اور کیونکہ یہ سبجیکٹیو چیزیں ہیں، آبجیکٹیو چیز اس میں کچھ بھی نہیں ہے۔ جب آبجیکٹیوٹی کی بات ہو تو پھر اس کا کوئی کنکلوژن نکل سکتی ہے۔ باقی ساحل بھائی نے ایک دو چیزیں اور بتائیں، انہوں نے پھر کہا کہ علماء کی بات انہوں نے کی، میں نے ملا ازم کہا ہے، میں نے علماء کی بات کی نہیں ہے۔
मुल्लाइज्म इज अ डिफरेंट थिंग, उलमा जो बेसिक्स होती हैं वो आपको सीखनी होती है। अरबी सीखना इज समथिंग एल्स, और उस अरबी के आगे तफसीर किसी मौलवी से सीखना वो समथिंग एल्स। जब आप अरबी सीखते हैं तो तफसीर आप अपनी मर्जी से, अगर आपको अरबी आ गई तो ऑब्वियसली आप चीज़ों को समझना शुरू कर देंगे, तो वो चीज़। दूसरा, इमाम गजाली जो है वो आलम की तारीफ ये करते हैं, ये मौलवी की तारीफ ये करते हैं, जो आपने हदीस भी सुनाई, तो उसके मुताबिक ये इमाम गजाली कहते हैं कि आलिम का मतलब वो आलिम नहीं है जो दीन का आलिम है। आलिम का मतलब हर उस शोबे का आलिम है। यानी जब हम कहते हैं इस्लाम में ये कहा जाता है कि जो एक आलिम है वो कुछ 70 लोगों को जन्नत में लेके जाएगा, या इस्लाम में ये कहा जाता है कि आलिम का सोना जो है वो एक जो आम आदमी है उसके जागने से अफजल है, तो उसमें वो आलिम नहीं होता कि जो सिर्फ दीन को जानता है, उसमें वो आलिम है जो किसी भी ऐसे इल्म को जानता है जिससे इस्लाम को और मुसलमान को फायदा हो सकता है। वो केमिस्ट्री का इल्म भी हो सकता है, वो बायोलॉजी का इल्म भी हो सकता है, वो मैथ का इल्म भी हो सकता है, वो किसी भी ऐसी फील्ड का इल्म होता है जो जो उस वक्त की जरूरत है। और दूसरा, साहिल भाई, हमारे लाख इख्तलाफात होंगी, बहुत सी चीजें होंगी, तो ये बोल्ड स्टेप्स हैं, कुछ चीजें आपने की हैं वो बड़ी अच्छी चीजें हैं, लेकिन बात वही है, मुझे इस बात से एतराज नहीं है कि आप ने इस्लाम छोड़ा, या आप ये कहते हैं कि इस्लाम छोड़ रहे हैं लोग। इस्लाम 1,20,000,000 लोगों ने छोड़ा है, तो मेरे ख्याल से तकरीबन तो 2-2.5 करोड़ लोगों ने पिछले कुछ अरसे में कबूल भी किया, तो दूसरे मजाहिब से भी इस तरफ आए हैं। तो इसका मतलब ये नहीं है कि वो मजहब गलत हो गया, ये मजहब सही हो गया। तो इसमें मेरे ख्याल में ऑब्जेक्टिविटी नहीं है। कोई भी शख्स ये नहीं कह सकता कि साइलिज्म जो है वो ऑब्जेक्टिव चीज है, ये फुल एंड फाइनल चीज है, ये 100% ठीक चीज है, इसमें कोई एतराज, कोई सवाल नहीं उठाया जा सकता। और कोई ये नहीं कह सकता कि इस्लाम के बारे में भी सेम चीज नहीं कही जा सकती। लेकिन बेस और आखिरी चीज जो ये है वो ये है कि मैं और आप इस चीज का तहिया करें कि हम जो जिस जगह पर है उसके होने पे एतराज ना उठाएं। आपने कहा कि इस्लाम में लोग जो हैं वो सवाल करने की उनको आदत नहीं है। हमारे यहाँ जितने भी मजाहब हैं किसी भी मजहब में सवाल नहीं करता कोई। उसके पीछे वजह यह है कि हम लोग इंसान बहसीयत इंसान, यानी हमारे ये ओरिजिन में है कि हम लोग आसान पसंद है, आसानी पसंद लोग हैं। हम चाहते हैं कि जिस जगह पे हम पैदा हो गए हैं, आप दुनिया की हिस्ट्री उठा के देख लें, कोई बड़ी रेयर चीज होगी, अब जैसे कुछ चंद लोग होंगे जिन्होंने अपना मजहब चेंज किया होगा, इस्लाम नहीं कोई भी मजहब दुनिया में, बड़े महदूद लोग होंगे जिन्होंने अपना जो है दीन चेंज किया होगा। और रिसर्च बेस्ड तो बहुत थोड़े लोग होंगे जिन्होंने रिसर्च करके तो अपना मजहब चेंज किया होगा। अदरवाइज हम आसान पसंद लोग हैं, हम जिस मजहब में पैदा होते हैं उसी में मरते हैं। इसमें कोई ऐसी राय नहीं है, बिल्कुल आपकी मैं बात से जो है इत्तेफाक करता हूँ। लेकिन बात यह कि रेडिक्यूल करने से, किसी दूसरे मजहब पर एतराजात उठाने से, मैं ये समझता हूँ पर्सनली कि अमन नहीं होता, इससे लड़ाई होती है। वो चाहे जो भी मजहब हो, जो भी दुनिया का यकीन हो, कोई भी बिलीफ सिस्टम हो, उस पर जब आप क्वेश्चन रेज करेंगे तो उसके मानने वाले ऑब्वियसली गुस्से में आएंगे, उससे अमन मुतासर होगा। मैं तो बस ये समझता हूँ कि अमन मुतासर नहीं होना चाहिए। जो जिस मजहब में है, जिस बिलीफ सिस्टम में है, उसको वहां पे रह के दूसरे को हार्म नहीं करना चाहिए। दैट्स ऑल। जैसे कि मैंने पहले भी कहा था कि जैन भाई एक बहुत अच्छे इंसान है, लेकिन एक अच्छे मुसलमान नहीं हो सकते, क्योंकि अच्छा मुसलमान वो है जो इस्लाम को फॉलो करे। इन्होंने जो सब्जेक्टिव ऑब्जेक्टिव की बात की है, मैं कोई एडिशनल टॉपिक नहीं छेड़ूंगा क्योंकि ये कंक्लूडिंग रिमार्क है। देखिए, सब्जेक्टिव ऑब्जेक्टिव की जो इन्होंने बात की है, तो भाई मैंने भी अपनी बातों को कोई ऐसा नहीं कहा कि मेरी बातें जो है ऑब्जेक्टिवली सही है, लेकिन आप इस्लाम को ऑब्जेक्टिवली, उसके जो कवानीन है उसको ऑब्जेक्टिवली सही समझते हैं या सब्जेक्टिवली सही समझते हैं? अगर सब्जेक्टिवली सही समझते जैसे आप दूसरे के लिए कह रहे हैं, तो भाई आपने फिर अल्लाह की बात को जो है वो सही से माना ही नहीं, क्योंकि इस्लाम का ये दावा है कि ये परफेक्ट है और रसूलुल्लाह का ये दावा है कि भाई ये परफेक्ट है, और इसमें आप ना कोई चीज ऐड कर सकते हैं ना डिलीट कर सकते हैं। तो आप उसको भी सब्जेक्टिव अगर मानेंगे तो आप वैसे ही इस्लाम के दायरे से जो है वो खारिज हो जाएंगे। और मैंने अपनी बात को जो है वो ऐसा नहीं कहा है कि ऑब्जेक्टिव है, और मैंने ये चीज पहले ही कह दी थी कि हम इंसान हैं, हम सोसाइटी में रहते हैं, बहुत सारी चीजें जो आज सही लग रही है हमको, वो हो सकता है आगे जाके गलत लगे। तो यही इंसानी फितरत है कि टाइम के हिसाब से उसके अंदर चेंजेस आते जाते, जो पहले उसके अंदर बुराई थी इंसान उसको रेक्टिफाई कर लेता है। और सभी लोगों ने देखा, जितने लोग देख रहे हैं और आगे जो देखेंगे सुनेंगे,
कि मैंने जितनी बातें सवाल उठाए इस्लाम पर, जैन भाई के पास उन बातों का जवाब नहीं था। हो सकता है टाइम की कमी हो, ये भी एक प्रॉब्लम हो, तो मैं जैन भाई को इनवाइट करूंगा मेरे चैनल पर, कभी आप आए, कोई भी एक टॉपिक अच्छे से स्टडी करके आइएगा, रेफरेंसेस के साथ हम बात करेंगे, कि एक अच्छी डिस्कशन होगी। थैंक यू सो मच जैन भाई, बहुत अच्छा लगा आपसे बात करके। भाई पाकिस्तानी पत्रकारों को साहिल भाई ने अच्छी तरह से धो दिया, अब इसमें और ज्यादा मैं क्या ऐड करूं। आज की डिबेट को यहीं पर एंड करते हैं। लाइक करें, शेयर करें, कमेंट बॉक्स में अपनी कीमती राय का इजहार जरूर करें। जय इंसानियत, जय हिंद, वंदे मातरम।